आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इल्म स्टोरी देखने वाले तमाम दोस्तों को अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। सकूतल कुदस के बाद तकरीबन 40 साल तक आलम इस्लाम पर शदीद जमहूर तारी रहा, मगर फिर यकायक इन साकत लहरों में इज़्तिराब पैदा हुआ और अमादुद्दीन जंगी की शक्ल में एक चट्टान आलम इस्लाम के दफा के लिए उभर आई। अमादुद्दीन जंगी के पे दर पे हमलों ने ईसाई फातिहीन के दिमाग से तमाम इस्लामी दुनिया को ज़ेरे नगी करने का ख्याल निकाल दिया और वो फिलिस्तीन और शाम के मकबूजात के दिफा ही को अपनी बड़ी कामयाबी समझने लगे। अमादुद्दीन जंगी का बाप मुलक शाह सल्जूकी का एक मुतबत तरीन गुलाम था। मुलक शाह ने उसे कसीमुद्दौला का खिताब दिया था। वो नहायत शरीफ, दिलेर और बेदार मगज इंसान था। मुलक शाह ने इसे हलब का हाकिम बनाया तो इसके अदल इंसाफ की हर तरफ तारीफ हुई। उसने मोसल और दयार बकर को भी मुलक शाह के जानशीन सुल्तान बरक़ियारत के लिए मुसख्खर किया। इसके ज़ेरे इंतज़ाम इलाकों का अमन अमान मिसाली था। काफिलों के रास्ते नहायत महफूज थे। लोग चैन की जिंदगी गुजार रहे थे। 488 हिजरी में सल्जूकी बादशाहत से वफादारी करते हुए अमादुद्दीन का बाप कत्ल हो गया। इस वक्त इसका बेटा अमादुद्दीन सिर्फ 10 साल का था और इसका दोस्त करबूका, जिसका नाम था, जो कि मोसल का हाकिम था, इस यतीम बच्चे यानी अमादुद्दीन की परवरिश करने लगा। यहाँ तक कि ये बच्चा कड़ियल जवान बनकर मोसल की फौज में बहादुरी के जौहर दिखाने लगा और इसकी गैर मामूली काबिलियत मशहूर होती चली गई। करबूका के बाद मोसल के जितने भी हाकिम तब्दील हुए, सब ने अमादुद्दीन जंगी की जुर्रत और मार्का दानी को सराहा। फिर वो सुल्तान महमूद सल्जूकी के दरबार से वाबस्ता हो गया, जिसने इसकी सलाहियत देखते हुए 518 हिजरी में इसे वासत और बसरा का जागीरदार बना दिया। यहाँ एक सरदार की हैसियत से उसने खूब शोहरत कमाई। फिर सुल्तान ने उसे अपने शहजादों का खास उस्ताद मुकर्रर कर दिया, जिसे अतालिक या अताबिक कहा जाता था। वो अमादुद्दीन अताबिक के लक़ब से मशहूर हुआ। उसने सल्जूकी बादशाह की खिदमत अंजाम देते हुए हैरतनाक कारनामे सरअंजाम दिए। 520 हिजरी में सुल्तान के खलीफा बगदाद से चपकश के दौरान अमादुद्दीन जंगी ने बगदाद की वासत को बड़ी खूबी के साथ बचाया। यही नहीं बल्कि उसने बगदाद पर एक जोर का जवाबी हमला भी किया कि खलीफा मुसल्लहत पर आमादा हो गया। इस वाक़े ने सुल्तान की नज़र में जंगी का रुतबा बहुत ही बढ़ा दिया था। उसने उसे बगदाद का मुंतज़िम आला बना दिया। 521 हिजरी में सल्जूकी बादशाह के मतहत मुसल का हाकिम फौत हुआ तो सुल्तान महमूद को अमादुद्दीन इस ओहदे के लिए मौजू लगा। चुनाचे उसने मुसल और दीगर इलाकों का हाकिम उसको बना दिया। ये मुसल की दौलत अताबिकिया का आगाज था। अमादुद्दीन जंगी सलीबियों के खतरे को पूरी शिद्दत से महसूस कर रहा था। इधर अल जजीरा, कुर्दिस्तान और शाम की छोटी छोटी मुस्लिम रियासतों की खाना जंगियों के बायस मुसलमानों की ताकत मुंतशिर हो रही थी और इस तवाइफल मुल्की को ख़त्म किए बगैर सलीबियों से भरपूर मुकाबला मुमकिन ना था। चुनाचे जंगी ने मोसल के निज़ाम हुकूमत को मजबूत करके इन बिखरी हुई आज़ाद रियासतों की तरफ पेशकदमी की, जिनकी ताकत मुसलमानों से लड़ाने में सरफ हो रही थी। उसने मुख्तलिफ शहरों पर कब्जा करके अपनी अमलदारी शाम की सरहदों से मिला दी। 523 हिजरी में वो दरे फरात अबूर करके ईसाई मकबूजात की राह में हायल मुस्लिम रियासतों की तरफ बढ़ा और उसने काफ़ी सारी रियासतों पर कब्जा कर लिया, जिसमें हलब, हमस जैसे अहम शहर यके बाद दिगरे उसके सामने सरनगू होते चले गए। अब वो और ईसाई सामने आ चुके थे। 524 हिजरी में उसने फरंगियों के मजबूत तरीन किले हसन सारब पर हमला कर दिया और एक खुंगरेज जंग के बाद फरंगियों को शिकस्त फाश देकर कले का मुनहदम करवा दिया गया, ताकि आइंदा नसरानियों को यहाँ कदम जमाने का मौका न मिल सके। नसरानियों का दूसरा अहम कला हारम था, जिसके वाली ने सुलह की दरख्वास्त की थी। अमादुद्दीन की फौज क्योंकि थक चुकी थी, इसलिए उसने हाम की सालाना निस्फ आमदनी वसूल करने के मुआहदे पर सलाह कबूल कर ली। अमादुद्दीन की इन फतूहात से हलब, हमाता और गिरदो नवा के बहुत सारे शहर नसरानियों के मसालम से महफूज हो गए और इन इलाकों की आवाम ने मुद्दतों बाद सुख का सांस लिया। अमादुद्दीन की मुहिमात के बाद उसके आकाए वली नेमत सुल्तान महमूद सल्जूकी का इंतकाल हो गया और इसके दूसरे भाइयों में
خانہ جنگی کا ایک نیا سلسلہ شروع ہوا جس میں عماد الدین زنگی کو بھی حصے دار بننا پڑا۔ مشیت الہی نے نجم الدین ایوب کو عماد الدین زنگی سے ملانا طے کر لیا تھا۔ یہ ملاپ اس لیے ضروری تھا کہ اس سے ایک نئی کہانی وجود میں آنے والی تھی۔ سلطان محمود سلجوقی کی موت کے بعد 526 ہجری میں عراق و خراسان کی سیاست پر سلطان سنجر سلجوقی پوری طرح چھا گیا۔ اس نے سلطان مسعود کو شکست دے دی اور بغداد کو تابع کرنے کے لیے عماد الدین زنگی کو دعوت دی کہ وہ بغداد کے منتظم اعلیٰ کی حیثیت سے وہاں جا پہنچے۔ کیونکہ یہ سب کچھ خلیفہ کی مرضی کے خلاف تھا، اس لیے اس نے عماد الدین زنگی کو روکنے کی تیاری کر لی۔ 27 رجب 526 ہجری کو عماد الدین زنگی اور بغدادی افواج میں بڑی خونریز جنگ چھڑی۔ عماد الدین زنگی کے ساتھ بنو اسد کے سردار وبیس بن صدقہ کے جنگجو بھی تھے جو لشکر کا اہم ترین حصہ تھے۔ جنگ زوروں پر تھی کہ وبیس بن صدقہ میدان چھوڑ کر بھاگ نکلا، دیگر امراء بھی اس کے پیچھے ہو لیے۔ عماد الدین زنگی میدان میں تنہا رہ گیا۔ وہ اپنی عادت کے مطابق جم کر لڑتا رہا، مگر جب اس کے ساتھی بہت کم رہ گئے تو اسے بھی پسپائی اختیار کرنا پڑی۔ اس نے بڑی شکستگی کی حالت میں موصل کا رخ کیا۔ راستے میں چند منازل طے کرنے کے بعد اس کے ساتھیوں کا تھکن سے برا حال ہو چکا تھا، وہ مزید سفر کرنے کے قابل نہیں تھا۔ سواریاں بھی جواب دینے لگی تھیں۔ زخمیوں کو علاج معالجے، سپاہیوں کو خوراک اور سواریوں کو چارے کی سخت ضرورت تھی۔ ایسے میں ان کی نظر دریائے دجلہ کے پار تقریر کے قلعہ پر جا پڑی۔ یہ وہ مقام تھا جہاں پر مشیت خدا بندی راہ جہاد کے دو مسافروں کو ان کے ساتھ ملانا چاہتی تھی۔ قلعہ دار نجم الدین ایوب دریا کے کنارے ٹھہرنے والی اس تباہ حال فوج کی درماندگی اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا تھا۔ عام حالات میں شاید وہ اتنی آسانی سے کسی کو پناہ نہ دیتا، مگر جب اسے معلوم ہوا کہ یہ عماد الدین زنگی کا قافلہ ہے تو اس نے قلعہ کے دروازے عماد الدین کے لیے کھول دیے۔ دریا دجلہ پر کشتیوں کا پل بنا کر زنگی فوج کے سپاہیوں کو وہاں سے کراس کروایا۔ مسافر کے لیے خوراک اور سواریوں کے چارے کا فوری بندوبست کیا۔ زخمیوں کے علاج و معالجہ کا بہترین انتظام کیا۔ عماد الدین زنگی 15 دن تک وہاں ٹھہرا رہا اور نجم الدین ایوب اس کی خدمت گاری کے لیے مستعد رہا۔ جب اتابک زنگی وہاں سے موصل روانہ ہوا تو اس کے دل میں نجم الدین کے لیے بڑی جگہ بن چکی تھی۔ ان دنوں زنگی کی زیادہ تر توجہ عراق کی سیاست پر تھی، کیونکہ ان دنوں خلیفہ مستنصر باللہ سے سلجوقیوں کی کشمکش وقفے سے جاری تھی۔ لہٰذا خود زنگی بھی بعض مہمات میں بغداد کے خلاف سر فارہا ہوا، تاہم بعد میں اس نے خلیفہ سے صلح کر لی اور مرکز خلافت کا حسب سابق احترام کرنے لگا۔ خلیفہ مستنصر کے دور میں عماد الدین کو فرنگیوں کے مقابلے کے لیے کوئی نئی مہم شروع کرنے کا موقع نہیں مل سکا۔ البتہ وہ کردستان میں اپنی سرحدوں کو وسیع کرتا رہا اور 528 ہجری میں کردوں کے کئی قلعوں پر قابض ہو گیا۔ دمشق کا حاکم اسماعیل بن بوری شمس الملوک اپنی حکومت کی کمزوری کے باعث فرنگیوں سے خوفزدہ تھا۔ اس نے زنگی کو از خود دمشق پر قبضے کی دعوت دی۔ چنانچہ زنگی نے دمشق پر بھی حملہ کیا، مگر شمس الملوک کے درباریوں نے دمشق کو زنگی کے حوالے کرنے سے انکار کر دیا۔ یہ اختلاف اتنا بڑا کہ حاکم دمشق اپنے لوگوں کے ہاتھوں قتل ہو گیا۔ نئے حاکم کے نائب معین الدین نے شہر کا دفاع شروع کر دیا۔ زنگی محاصرہ کیے رہا، مگر پھر خلیفہ مستنصر کی طرف سے صلح کے دباؤ پر اس نے یہ مہم ترک کر دی۔ نجم الدین ایوب نے زنگی کو پناہ دیتے ہوئے اپنے دل کی آواز پر لبیک کہا تھا۔ اس فیصلے میں کسی بیرونی دباؤ کا بالکل بھی دخل نہیں تھا، مگر جب بغداد میں اس کے سرپرست بہروز کو، جس نے اس کو خانوادے کو تقریت کی قلعہ داری سونپی تھی، اس اقدام کی اطلاع ملی تو وہ ناراض ہوا اور اسے عاقبت اندیشی تصور کیا۔ اس کے باوجود نجم الدین کو اپنے کیے پر کوئی ندامت نہیں تھی۔ تاہم انہی دنوں ایک اور حادثہ پیش آ گیا۔ نشانہ بازی کے دوران نجم الدین کی غلطی سے تیر بہروز کے غلام کو لگا، جو مہلک ثابت ہوا۔ نجم الدین کو اس واقعے سے سخت ندامت ہوئی۔ بہروز کے لیے بھی یہ بہت تکلیف دہ بات تھی، مگر کیونکہ ایسا بلا قصد ہوا تھا اس لیے رعایت کی گنجائش نکل آئی۔ کیونکہ تقدیر الہی میں اس کردی خاندان اور زنگی خانوادے کے راستے میں ایک اکٹھے ہونا طے ہو چکا تھا، اس لیے کچھ عرصہ بعد ایک ایسا واقعہ پیش آیا کہ نجم الدین کو سب کو چھوڑ کر موصل کی راہ اختیار کرنا پڑی۔ نجم الدین ایوبی کے صبر و تحمل کے برعکس اس کے چھوٹے بھائی
शेर को भी जोश का अंसर गालिब था। एक दिन उसने शहर के किसी बदकवाश अफसर को जान से मार डाला। इस अफसर ने किसी लड़की को छेड़ा था। लड़की ने आकर शेरको से फरियाद की। वो गजबनाक होकर इस अफसर की तलाश में निकला और इसे नेज़े के वार से मौका पर ही हलाक कर दिया। कहा जाता है कि मकतूल नसरानी था और उसने शेरको से बेहुदा गोई भी की थी। इस दौर में मुसलमानों के सियासी व अखलाकी तनज़्ज़ुल के बावजूद अफसरान तो कुजा हाकम भी अदालत की गिरफ्त से आज़ाद नहीं हुआ करते थे। इसलिए शेरको के हाथों उसका मारे जाना अदालत कत्ल पर हुकूमत ने बाज़पुर्स इसलिए शेरको के हाथों उस मावराए अदालत कत्ल पर हुकूमत ने बाज़पुर्स कर ली। खुद नजमुद्दीन अय्यूब इस मामले में अपने भाई से नाराज था। उसने खून बहा देने में भी भाई की मदद से इनकार कर दिया और इसे कैद करके तमाम सूरत हाल बगदाद में अपने वाली मुजाहिदीन बहरोज को लिख दी। बहरोज को सख्त रंज हुआ। उसने जवाबन लिखा, तुम्हारे बाप का मुझ पर एहसान है, इसलिए मैं तुम दोनों भाइयों से सख्त बर्ताव करना पसंद नहीं करता। तुम्हारे लिए यही बेहतर है कि तकरीर से निकल जाओ। इस वजह से फिर कुर्द खानदान को वहां से निकलना पड़ा।